आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारे किसी मुरीद ने सवाल किया था, साईं महबूब पीर हमें बताए पाकिस्तान में सबसे बड़ा वली कौन है। बड़ा मुश्किल सवाल है, सबसे बड़ा वली अल्लाह कौन है। तो और भी सवाल किया था ये तो पाकिस्तान है, पूरी दुनिया का सबसे बड़ा वली कौन है, तो वो मैं अगले बयान में बताऊंगा। आज हम इतनी बात करेंगे पाकिस्तान का सबसे बड़ा वली कौन है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, याद रखें, सबसे पहले वली अल्लाह को समझे कि वली अल्लाह अल्लाह का दोस्त, मुर्शिद कामिल। जो अल्लाह के दोस्ती में जाए अल्लाह उसके मोहम्मदी रंग देता है और उसको सिबगतुल्लाह का रंग देता है, अल्लाह अपना रंग देता है। अल्लाह फिर उसको वली बनाता है, फिर कुतब बनाता है, गौस बनाता है, गौसुल अगियास बनाता है, गौसुल सकलैन बनाता है, किसी को गौस आज़म बनाता है, किसी को कुतब बनाता है, किसी को कुतुबुल अरशाद बनाता है। अल्लाह ताला किसी को नकीब बनाता है, किसी को नकीबुल अशराफ बनाता है, नुकाबा बनाता है, नुजाबा बनाता है। ये मरातब है रूहानी और बातनी तौर पर जो अल्लाह ताला बंदे की ड्यूटियां बातनी तौर पर लगा देता है। इसी तरह अल्लाह ताला खुदावंद करीम अपने जिस बंदे से राजी हो जाए उसको मर्तबा विलायत पर अल्लाह फायज कर देता है। और अल्लाह सिर्फ उसको अपना वली नहीं बनाता, अल्लाह उससे बातनी रूहानी तौर पर ड्यूटियां भी लेता है। जैसे अल्लाह अपने फरिश्तों से ड्यूटियां लेता है, इसी तरह अल्लाह अपने वलियों से भी ड्यूटियां लेता है, अपने दोस्तों से ड्यूटियां लेता है। वो ड्यूटियां अपनी अपनी सर अंजाम देते हैं, जिंदा रहकर भी दुनिया से जाने के बाद भी, क्योंकि वो ये ड्यूटी लगती है दुनिया से जाने के बाद भी। ये एक रूहानी ड्यूटी होती है, जिस्मानी ड्यूटी नहीं होती, रूहानी ड्यूटी है। तो ये यानी कह ले जिंदा भी लगती है और मरने के बाद औलिया के दुनिया के जाने के बाद भी ये ड्यूटियां खत्म नहीं होती, बल्कि ये ड्यूटियां कायम रहती हैं। इन ड्यूटियों में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अल्लाह ताला अपने औलिया अल्लाह को ये मरातब अता फरमाता है, यानी बातनी मरातब, बातनी खजाने अता करता है। वो औलिया जिंदा भी रहें या दुनिया से पर्दा भी कर जाएं, उनके जो लतीफ वजूद हैं, लतीफ मुकाम बने हुए हैं, रूहें बनी होती हैं, वो जिंदा रहती हैं, वो लोगों की मदद भी करती हैं, फैज भी देती हैं, उनसे बातनी रूहानी तौर पर मुलाकात भी करती हैं। औलिया अल्लाह लाखों औलिया अल्लाह हैं, जैसे नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद अब नबूवत ख़त्म हो गई है। हजूर पाक खातमुन नबीयीन, हजूर के बाद कोई नबी नहीं आएगा। हजूर पाक के बाद हज़रत अली शेर खुदा मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम को विलायत उज़्मा अता फरमाई गई और उनसे विलायत का सिलसिला चला। फिर पूरी कायनात में वली फैले, हर जगह मौला अली शेर खुदा अलैहिस्सलाम से मोड़ लगती गई। हज़रत अली की औलाद पाक, अहले बैत रसूल, 12 इमाम, और उनके बाद आले रसूल में वलायत हुई और आले रसूल के मानने वालों में विलायत हुई। आले रसूल वली बने और उनके मानने वाले जो आले रसूल को राजी कर लिया, और उनको भी, वो जो गैर बरादरी भी होंगे तो उनको भी वलायत का मुकाम, मुर्शिद का मुकाम अता किया जाता है। वली अल्लाह की पहचान सुन ले कि वली अल्लाह वो होता है कि जो बंदे को अल्लाह से वासल करना जानता हो। हजरत सुल्तानुल आरफीन सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह आपने इरशाद फरमाया कि वली अल्लाह वो है जो बंदे को अल्लाह से मिला दे, और जो वली कामल अल्लाह से मिला नहीं ना सकता वो वली नहीं हो सकता। सुल्तान बाहू फरमाते हैं वो रहजन हो सकता है, रहबर नहीं हो सकता। रहबर वो है जो अल्लाह तक बंदे को पहुंचा दे। हजरत सखी सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ने तो वैसे मुर्शिद की ये निशानी हमें बताई है, तो ये निशानी है कि कामल मुर्शिद की ड्यूटी है वो अल्लाह से मिला सकता है, वासल कर सकता है, और बगैर मुशक्कत के, बगैर पढ़ाइयों के, चिल्ले वजीफों के, बगैर मेहनत किए, बस मुरीद की मोहब्बत और तलब सच्ची होनी चाहिए, तो फिर वो अल्लाह से मिला सकता है। शर्त मैंने बता दिया, तलब, तड़प, मोहब्बत, इश्क अपने मुर्शिद से होना चाहिए, अपने शेख से होना चाहिए। इसके अलावा अगर आप कहें अल्लाह मिल जाएगा या मैं वली अल्लाह बन जाऊंगा, ये बिल्कुल गलत बात है। अच्छा, ये वली अल्लाह। और दूसरी बात ये, वली अल्लाह भी वो हो जो बगैर लालच के बेलोस होकर अपने मुरीद को अब उसकी मनाजिल को तय करवाए, बेलोस होकर, उसको कोई लालच ना। आजकल दे पीरा दे लालच दे टेढ़ लगे पे ने, वो मरीदों के ही कह ले जेबों पे नजर रखते हैं या नशा करते हैं, गलत दावे करते हैं। तो ऐसे मरीदों का, पीरों का भी कोई हाल नहीं है जिनको लालच ही भरा हुआ है। जब तक बंदा लालच से निकल कर खुदा, लालच से निकलेंगे तो खुदा की समझ आएगी, उससे पहले खुदा भी नहीं आता। खुदा कहता है यार बंदा अभी ये दुनिया इकट्ठी कर रहा है, मुझे नहीं इकट्ठा कर रहा। ये इकट्ठा करने का मतलब मुझे हासिल नहीं कर रहा,
جب جب مجھے حاصل کرنے آئے گا تو میں بھی ملوں گا، ابھی تو یہ دولت حاصل کر رہا ہے۔ ایسا بھی ولی نہیں ہونا چاہیے۔ یہ میں آپ کو ولایت بتا رہا ہوں، ولی جو بے لوث ہو، ولی جو بغیر مطلب کی محبت کرے اور تعلیم دے اور تربیت کرے، لالچ نہ ہو، کسی چیز کا لالچ نہ ہو۔ الحمدللہ ہم نے اس شہر جڑا والا میں 2 مسجدیں بنوائی ہیں، مدرسہ بنوایا ہے، مزید ہم مستورات کے لیے، خواتین کے لیے مدرسہ بنانا چاہتے ہیں، اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے گا، جہاں پر اگر ہم دین کی خدمت کرنے والے ہیں، فقراء کا تصوف بیان کرنے والے ہیں، صرف انہی کے کہہ لیں وہ دین کے کام پر ہم کچھ لگاتے ہیں، جو کچھ ہمارے کچھ مریدین اگر ہماری خدمت کرتے ہیں تو وہ دین کے لیے خدمت کرتے ہیں، وہ خود جڑا والے آ کر دیکھتے ہیں، الحمدللہ ہمارا دروازہ کھلا ہے، وہ دیکھتے ہیں کیسے دین کا کام ہو رہا ہے، شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت، حدیثوں کا کام ہو رہا ہے۔ 2 امام مسجد ہیں، قاری صاحب ہیں، مولمہ ہیں، 1.5 لاکھ روپے تک ہر ماہانہ ہمارا جو خرچہ ہے وہ صرف تنخواہوں میں جاتا ہے۔ کچھ مرید ہیں جو ہلکی پھلکی جتنی بھی ان کی توفیق ہے وہ خدمت کرتے ہیں، اللہ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے گا، اللہ ان کو جو بھی خدمت کرتے ہیں اللہ ان کو اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ لیکن ہمارا اتنا بتا رہا ہوں، یہ بے لوث ہم دین کی خدمت کرتے ہیں اور بتانا یہ چاہتے ہیں کہ دوستو اگر کامل مرشد کی نشانی ڈھونڈنی ہے تو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ اس میں لالچ نہ ہو کسی چیز کا، یہ لالچ صرف ہو کہ وہ دین کا کام کرے، سلسلے کا کام کرے، آستانے کا کام کرے، مریدوں کے کام کرے، اس چیز کا لالچ ہو اور اس کی خدمت کرے، پھر مرید خود خدمت کرے۔ اور یہ بھی آ کہنا بچوں کا وجہ پیر صاحب تے کہنے سے سانو لالچ کوئی نہیں تے اسی ہوں دینا ہی کچھ نہیں، نہیں نہیں نہیں، یہ بات بھی نہیں ہونی چاہیے۔ با مرشد ہوں دو ہی کچھ نہ، با مرشد کو نہیں کھائی جو جا کے، یہ میرے ساتھ تو بہت ایسا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی خدمت بھی کچھ کیئر کریں جا کر، اور اس کے دیکھیں اس کو آستانے کی ضرورت ہے، مدرسے کی ضرورت ہے، کس چیز کی ضرورت ہے، اس کو بھی دیکھیں۔ اپنے شیخ سے محبت اور خدمت کی یہ بہت بڑی نشانی دلیل ہوتی ہے، یہی تو فنا فی شیخ کی منزل بندے کو عطا کرتی ہے۔ اور جب مرشد مرید سے راضی ہوتا ہے پھر اس کو بقاء باللہ، فنا فی رسول اور فنا فی اللہ اور بقاء باللہ کے مقام اور مناطب عطا کرتا ہے۔ جب شیخ راضی ہو، مرشد راضی ہو، تو جتنے بھی پاکستان میں ولی ہیں سب کی شان بڑی بلند ہے، جو بھی جن کا بھی مرید ہے آپ ان سے پوچھ لیں گے بھی ہاں بتا، وہ کہے گا میرا پیر بلے بلے، میرا پیر سب سے زیادہ پاکستان نہیں بلکہ وہ کہے گا پوری دنیا میں میرے پیر ورگا پیر کوئی نہیں۔ کہنا بھی ویسے یہی چاہیے، جو جس کا بھی مرید ہو، جہاں سے اس نے کچھ سیکھا ہو، کچھ لیا ہو، چاہے ایک حرف بھی سیکھا ہو، وہ اپنے مرشد کا گن گائے اور یہ بات علن کہے کہ میرا مرشد جیسا مرشد کوئی نہیں ہے، اور اپنے شیخ کے برابر کسی کو نہ جانے، لاکھ کوئی اس سے بڑا آ جائے، وہ کہندے میاں محمد بخش کے پاویں سونے ملن ہزارہ آسانی یار بٹانا۔ اپنے مرشد سے محبت اتنی رکھیں کہ سارے یعنی جتنے بھی مرشد ہے تعظیم سب کی کریں، لیکن جس کے آپ ہاتھوں پر بیعت کر چکے ہیں، جس کو اپنا مرشد رہنما مان چکے ہیں، ان کے برابر کسی کو نہ لے کر یہ طریقت ہے۔ اس کے یہ کل کو کہ فلانا پیر تھے، میرے پیر تو زیادہ کام کر رہے ہیں، نہیں نہیں، تیرا پیر جو کام کر رہا ہے وہ سارے جہانوں سے افضل والا کام کر رہا ہے، بس اس کو پتہ ہے وہ کون سا کام کر رہا ہے۔ تو اپنے مرشد کی طرف دھیان دے اور یہ بات کہے کہ باقی میرے پیر ورگا پیر کوئی نہیں ہے۔ تو میں یہ بتاؤں گا پاکستان میں سب سے بڑا ولی کون ہے؟ اگر کوئی حقیر فقیر سائی محبوب پیر سے پوچھتا، ہم سے پوچھا گیا تو ہم اپنے کہہ لے علم کے حساب سے، باطنی نظر کے حساب سے دیکھتے ہیں تو حضور نبی کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے جو اسم اللہ ذات کا خزانہ کنت کنزا مخفیہ والا دیا تھا، حضور پاک نے اس خزانہ کو مولا علی کے ذریعے اہل بیت میں دیا، 12 اماموں میں دیا، پھر غوث پاک میں آیا اور ان سے بھی اولیاء اللہ میں گیا، وہ اسم اللہ ذات کا تصور کا خزانہ۔ ان سے یہ گڑھ مہاراجہ میں حضرت سخی سلطان العارفین سلطان باہو کے پاس پہنچا۔ حضرت سخی سلطان العارفین برہان الواصلین مقتدائے کاملین فنا فی ذات عین یاہو حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ، حضرت سلطان باہو نے وہ خزانہ جو اسم اللہ ذات کا تصور حضور پاک کی کچہری سے لیا، حضرت سلطان باہو کے سر پر یہ سیرا ہے اور اس وجہ سے یہ سارے ولیوں میں ممتاز ہیں، ان کا مرتبہ بلند و بالا ہے کہ انہوں نے اس اسم اللہ ذات کے خزانے کو، راز کو
मखज़ानुल असरार को, उस कशफ को, उस असरार हकीकी को, उस सिर्र मखतूम को, उस खुदा के इल्हामी पैगाम को हजरत सुल्तान बाहू ने रूए जमीन पर तकसीम कर दिया। अपने मुरीदों को, तालिबों को वो राज दे दिया जो नबी पाक को अल्लाह ने दिया था, वो था तसव्वुरे इस्मे अल्लाह ज़ात। बाकी जितने भी पाक बरे सगीर में वली हैं, सब ने अपने मरीदों को चिल्लो वजीफों में लगाया, जिक्र बिल जहर में लगाया, बस यही काम शरीयत तरीका तक रखा। लेकिन वो काम जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था गारे हिरा में 40 साल, तसव्वुर इसमें हुवियत की हु में जाना और अल्लाह ताला की पहचान करना, यानी कि उस जाते बेकरा में जाना जहां पर जाकर शरीयत, तरीकत, हकीकत, मारिफत और इश्क ये सब कुछ पीछे रह जाता है और अल्लाह ताला के उस बेकरा समंदर तौहीद में बंदा जाकर गर्क हो जाता है। उसका नाम तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात और तसव्वुर इसमें हु है, जो फलसफा हजरत सुल्तान बाहू ने दुनिया में पेश किया। बाहू वो बाखुदा वली अल्लाह है जिसने गौसे आजम से, अलीजुल मुर्तजा से, मोहम्मद मुस्तफ़ा से जो इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर लिया, उसको उसी तरीके से लोगों तक पहुंचा दिया, अपने तक नहीं रखा। इस पैगाम को लोगों में दिया, लोगों तसव्वुर करो, तफक्कुर के साथ करो, फिक्र के साथ करो, इतना तसव्वुर करो कि तसव्वुर से बड़ी इबादत कोई नहीं है। हजरत सुल्तान बाहू ने फरमाया, अगर सारे जहां की इबादत एक पलड़े में हो और तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात का एक लम्हे के लिए तसव्वुर एक पलड़े में हो, तो इस तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात वाला पलड़ा, उस अमाल वाला पलड़ा भारी हो जाएगा। अल्लाह का इस्म का तसव्वुर सारे इबादतों की जड़ है जो रसूल पाक किया करते थे। इसी का नाम नमाज रखा गया था। नमाज में इसलिए तो हुजूर सरवरे कौनैन ने फरमाया था, नमाज ऐसे पढ़ो आप इसमें अल्लाह ज़ात को देख रहे हो। आज तो नमाजों में इसमें अल्लाह ज़ात का बताया ही नहीं जाता, बस पढ़ो ते कार आ जाओ, इको काम बस लाया। लेकिन सुल्तान बाहू ने इसी नमाज की कैफियत को मुराकबा तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात का नाम दिया। फरमाया नमाज पढ़ो तो तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात करो, हज करो तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात करो, इबादत करो तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात करो। इन सारी इबादतों की जान है तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात। हजरत सुल्तान बाहू ने वो लोगों के सामने पेश कर दिया। ए लोगों, इस इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर करो, ये मुझे नबी पाक से मिला है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर उन्होंने इसमें अल्लाह ज़ात देकर सुल्तानुल फुकारा फकीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी जैसी हस्ती को उन्होंने तैयार किया, तख्लीक किया। सुल्तान बाहू ने ऐसा तैयार किया फकीर नूर मोहम्मद को, और उन्होंने अपना बेटे फकीर अब्दुल हमीद कामिल सुल्तानुल फुकारा को ऐसा तराशा कि उनको वो इसमें अल्लाह ज़ात अता किया। और आज इस हकीर फकीर साई महबूब पीर तक वही तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात आया। और मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, अपने तक रखना बात और थी, सुल्तान बाहू पर कुर्बान जाएं जिन्होंने इस मखज़ानुल असरार वाले कुंतु कंज़न मख्फिया वाले खजाने को, यानी तसव्वुर इसमें तसव्वुर शेख, तसव्वुर इसमें मोहम्मद और तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात को लोगों के आगे पेश कर दिया। लोगों आओ, अल्लाह के इसम का तसव्वुर करो, और जिसका तुम ज्यादा तसव्वुर करोगे तुम उसी के रंग में रंगे जाओगे और तुम में उसी की ताकतें आ जाएंगी, उसी की अदाएं आ जाएंगी, उसी जैसी कुदरतें आ जाएंगी। इसलिए तो तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात करने वाले के अंदर खुदादाद सलाहियतें आ जाती हैं। तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात करने वाला बंदा रोजाना मेराज करता है, क्योंकि उसका जिस्म इसम में और इसम उसको परवाज करवाता है। कहां? मुसम्मा में, यानी उस ज़ात में परवाज करवाता है। मेरे भाइयों, इस सुल्तान बाहू पाकिस्तान का सबसे बड़ा वली है। मैं तो कहूंगा सुल्तान बाहू जैसा वली कोई नहीं। अरे जिसने हमें तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात जैसी वो दौलत ताकि, और वो शॉर्टकट रास्ता जो अल्लाह तक लेकर जाएगा। बाकी रास्ते ते पढ़ाइयां कर कर, चिल्ले वजीफे कर कर बंदे दी मत मार देंदे ने, बंदे ने बुरा हाल कर देंदे ने। लेकिन कुर्बान सुल्तान बाहू तेरी शान पर, तेरे इल्म पर, तेरी सखावत पर, तेरी अता पर कुर्बान जाए कि तूने अपने तक नहीं हक बाहू रखा। हक बाहू तूने इसम अल्लाह बांट दिया। कहीं कुलाची इसम अल्लाह ज़ात परवाज कर गया, कहीं इस साईं महबूब पीर के पास जड़ा वाला इसमें अल्लाह ज़ात परवाज आए में पहुंच गया।
الحمدللہ آج لاکھوں دنیا اس میں اللہ ذات کا یہ فیض حاصل کر رہی ہے۔ روزانہ مجھ کو ہزاروں لوگوں کے فون آتے ہیں، میسج، ہمیں سائیں محبوب اس میں اللہ ذات کے نظارے مل رہے ہیں، ان کی لذت مل رہی ہے، ان کا نور مل رہا ہے، ہماری روح پرواز کر رہی ہے، انشاءاللہ کرتی بھی رہے گی۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، اپنے مرشد سے محبت کریں۔ جس کا جو بھی مرشد ہے اس کے لیے وہ سب سے بڑا پیر ہے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ کہے کہ میں کسی کے ولی پر مرشد پر اعتراض نہیں، جس کا جو پیر ہے اس کے لیے اس جیسا ہے ہی کوئی نہیں۔ کوئی مجھ سے پوچھے تو میں کہوں گا میرے پیر ورگا ولی کوئی نہیں، میرے پیر ورگا پیر کوئی نہیں۔ یہ ہر ایک کی اپنی اپنی عقیدت ہے، ہونی بھی چاہیے، لیکن اگر ہم اس میں اللہ ذات کنتو کنزن مخفیہ والے خزانے کی طرف جائیں گے تو وہ صرف حضرت سلطان باہو کے پاس ہے۔ اس لیے تو حضور پاک نے حق باہو کو اپنی کچہری میں بلا کر فرمایا تھا، اے حق باہو، ہم تجھ کو سلطان العارفین کا لقب عطا کرتے ہیں، یعنی روئے زمین پر، کائنات پر جتنے بھی عارف ہیں ان سب کا تو بادشاہ ہے۔ تو اس بادشاہ کو نبی پاک نے بادشاہ بنایا ہے، وہی ہمارا بادشاہ حضرت سلطان باہو ہے اور سب سے بڑا ولی اللہ ہے۔ انہی کو پڑھیں، انہی کو سمجھیں، انہی کی کتابیں پڑھیں۔ اللہ کی قسم، سلطان باہو رحمت اللہ علیہ 140 کتابیں لکھی ہیں، 40 مل سکی ہیں، 40 کتابوں میں ایک بھی واقعہ نہیں ملے گا، میں نے ساری پڑھی ہیں۔ ان ساری کتابوں میں آپ نے ایک ہی بات، ہر صفحے پر تقریباً ایک بات ہے، بندے کو اللہ سے ملنا ہے۔ بندے کو اللہ سے کیسے ملے گا؟ بندہ اللہ میں کیسے جائے گا؟ بندہ اس ذات میں کیسے پرواز کرے گا؟ بس یہی باتوں سے آپ کی کتابیں پڑھی پڑیں گے تو پھر پہچان بھی کرے نا، اللہ نے ہمیں، مجھے اور آپ کو عقل بھی دی ہے نا۔ اس ولی کو ڈھونڈے جو صرف اللہ تک جانے کی بات کرے، اور وہ صرف سلطان باہو ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں سب اولیاء اللہ کی تعظیم عطا فرمائے اور اپنے مرشد کریم کی محبت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔